मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। 10th उर्दू। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज का हमारा मौजू है फ़ानी बदायूनी के हालात ज़िंदगी, खुसूसियात कलाम और सवालात और तशरीह गज़लियात। अब हम पहले नज़र डालते हैं फ़ानी बदायूनी के हालात ज़िंदगी पर। आपका असली नाम मोहम्मद शौकत अली खान था। आपकी पैदाइश 13 सितंबर 1879 ईस्वी में इस्लाम नगर बदायूं यूपी में हुई। आपके वालिद मोहम्मद शजात अली खान पुलिस इंस्पेक्टर थे। आपकी तालीम पहले मकतब में फ़ारसी और उर्दू में हुई। फिर 1897 ईस्वी में सरकारी स्कूल से मैट्रिक का इम्तिहान पास किया। फिर 1901 ईस्वी में बरेली कॉलेज से बीए का इम्तिहान पास करके सरकारी मुलाजिमत अख्तियार की। पहले मुदरिस फिर डिप्टी इंस्पेक्टर स्कूल्स बनाए गए। कुछ अरसा बाद मुलाजिमत छोड़कर कानून की तालीम के लिए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में दाखिला लिया और 1908 ईस्वी में वकालत का इम्तिहान पास किया। फिर कई शहरों में वकालत की। वकालत भी पसंद न आई। महाराजा किशन हैदराबाद के दरबार के साथ वाबस्ता रहकर स्कूल हेडमास्टर बन गई। इसी ज़माने में बीवी और फिर जवान बेटी एक के बाद दीगरे इंतकाल कर गईं। फिर बहुत गमज़दगी के आलम में ज़िंदगी के अयाम गुजारते रहे। आखिर 12 अगस्त 1941 ईस्वी हैदराबाद में ही इंतकाल कर गई। अब हम देखते हैं फ़ानी बदायूनी के खुसूसियाती कलाम क्या हैं। फ़ानी को शेर कहने का शौक बचपन ही से था, लेकिन वालिद शायरी के खिलाफ थे। वो चोरी छुपे शायरी महफिलों में हिस्सा लेकर शायरी सीखते थे। उनका ज़्यादातर कलाम ज़ाया हो गया और बाकी मांदा बाकियात फ़ानी के नाम से शाया हुआ। बाद में एक और मजमुआ अरफानियाती फ़ानी के नाम से शाया हुआ। फ़ानी का शुमार उर्दू के मशहूर गज़ल गो शोरा में होता है। उनकी शायरी में आला दर्जे की फ़नकारी पाई जाती है। उनके कलाम में दर्द दिल भी और ख़याल की गहराई भी मौजूद है। उनकी शायरी में गालिब और मीर के कलाम का रंग नज़र आता है। नाउमीदी, मायूसी और महरूमी में वो मीर के जानशीन जाने जाते हैं। फ़ानी ने गज़ल गोई को नया मिजाज और अंदाज अता किया। अब हम इसके सवालात देखते हैं और उनके जवाबात जानने की कोशिश करेंगे। सवाल, शायर किसकी नज़र के बदले अपनी जान जैसी कीमती चीज़ देना चाहता है। शायर अपने दोस्त या महबूब या अपने माशूक की नजरी इनायत के बदले अपनी कीमती जान भी देने के लिए तैयार है। गज़ल के दूसरे शेर में दिल की बस्ती को निराली बस्ती क्यों कहा गया है? दिल की बस्ती एक निराली बस्ती इसलिए है कि एक बार उजड़ती है फिर दोबारा आबाद नहीं होती, जबकि इंसानी बस्तियां उजड़ने के बाद दोबारा भी आबाद होती हैं। अब हम गज़लियात फ़ानी की तशरीह करते हैं। दुनिया मेरी बला जाने महंगी है या सस्ती, दुनिया मेरी बला जाने महंगी या सस्ती, मौत मिले तो मुफ्त न लूं, हस्ती क्या हस्ती है।
یہ شعر فانی بدایونی کی غزل کا ہے۔ اس میں وہ فرماتے ہیں کہ مجھے آرام کی زندگی یا تکلیف کی زندگی گزارنی پڑی، مجھے آرام کی زندگی یا تکلیف کی زندگی گزارنی پڑی تو کوئی پرواہ نہیں، یا تکلیف کی زندگی گزارنی پڑے تو کوئی پرواہ نہیں، لیکن میں صرف موت سے خوف زدہ ہوں۔ اگر موت مفت میں بھی ملے تو میں لینے کے لیے تیار نہ ہوں۔ آبادی بھی دیکھی ہے، ویرانے بھی دیکھے ہیں، جو اجڑے اور پھر نہ بسے، دل وہ نرالی بستی ہے۔ اب ہم اس شعر کی تشریح کرتے ہیں۔ اس شعر میں فانی فرماتے ہیں دنیا کی بستیاں برباد بھی ہوتی ہیں اور پھر آباد بھی ہوتی ہیں، لیکن دل کی بستی ایک بار اجڑ گئی پھر دوبارہ نہیں بستی ہے، یعنی اجڑ کے ہی رہ جاتی ہے۔ اب تیسرا شعر دیکھتے ہیں۔ جان سی شائی بک جاتی ہے ایک نظر کے بدلے، آگے مرضی گاہک کی ان داموں تو سستی ہے۔ شاعر فرماتے ہیں میرے محبوب تمہاری نظری عنایت میرے لیے سب کچھ ہے، اس کے عوض میں اپنی جان تک دینے کے لیے تیار ہوں، آگے خریدار تم ہو، تیری مرضی ہے کہ آپ لے لو گے یا نہیں۔ جگ سونا ہے، یہ اب چوتھا شعر ہے۔ جگ سونا ہے تیرے بغیر آنکھوں کا کیا حال ہوا، جب بھی دنیا بستی تھی اب بھی دنیا بستی ہے۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ فانی فرماتے ہیں اے میرے محبوب تیرے بغیر میری دنیا فضول ہے، دنیا کا نظام چلتا رہے گا لیکن دل کا حال الگ ہے۔ آنسو تھے، پانچواں شعر۔ آنسو تھے سو خشک ہوئے، جی ہے کہ امڑ آتا ہے، دل پہ گٹا چھائی ہے، کھلتی ہے نہ برستی ہے۔ شاعر اس شعر میں فرماتے ہیں کہ میرے سارے آنسو خشک ہوئے، اب میری جان نکلنے کو تیار ہے، لیکن نہ جان نکلتی ہے اور نہ سکون میسر آتا ہے۔ اب ہم چوتھا شعر دیکھتے ہیں۔ دل کا اجڑنا سہل سہی، بسنا سہل نہیں ظالم، بستی بسانا کھیل نہیں، بستے بستے بستی ہے۔ اب ہم اس کی تشریح کرتے ہیں۔ شاعر فرماتے ہیں دل کی بستی جب ایک بار برباد ہوتی ہے تو دوبارہ آباد ہونا مشکل ہے، انسانی بستیاں بہت سارے سالوں میں آباد ہو سکتی ہیں۔ فانی اب ساتواں شعر یعنی اس غزل کا آخری شعر۔ فانی جس میں آنسو کیا دل کے لہو کا کال نہ تھا ہائے، وہ آنکھ اب پانی کی دو بوندوں کو ترستی ہے۔ اب ہم اس مقطع کی تشریح کرتے ہیں۔ اس مقطع میں فانی فرماتے ہیں کہ میری آنکھوں کے آنسو ہی نہیں، دل کا خون بھی محبوب کے غم میں خشک ہوا، اب میری آنکھیں پانی کی دو بوند کو ترستی ہے۔ پیارے بچوں، یہ تھا آج کا ہمارا سبق۔ مجھے امید ہے آپ نے اچھی طرح سن لیا ہوگا اور آپ اس کو اپنی کاپیوں پر نوٹ کر کے رکھیں گے تاکہ آپ امتحان میں اچھی طرح سے کامیاب ہو جاؤ گے۔ شکریہ، خدا حافظ۔